अऊज़ु बिल्लाहिल समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ आमिल मोहम्मद ज़ुबैर, डॉक्टर बराए रूहानी अमराज, स्पेशलिस्ट जादू टोना जंतर मंतर तंत्र इल्मो अमल बंदिश। अगर आप ऐसे मसाइल का शिकार हैं या आपके कोई भी अज़ीज़ रिश्तेदार ऐसे मसाइल का शिकार हैं तो आप हमसे राब्ता कायम कर सकते हैं। हमारा राब्ता नंबर 0308 4379 661 0308 4379 661। आज मैं आपको सूरह कौसर के कुछ अमलियात बताऊंगा जो हमारे मुशाहिदे, हमारे तजर्बे से गुज़रे और जो हमने बुज़ुर्गों से सीखे, सुने और समझे वो बताऊंगा। रिज़्क़ में खैर व बरकत के लिए, मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए और जो है वो जादू की पलट के लिए ये अमाल बहुत ही मुजरब साबित होते हैं। तो अपने मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सूरह कौसर को घर में खैर व बरकत के लिए, रिज़्क़ में बरकत के लिए, मालो दौलत में बरकत के लिए इस तरीके से पढ़ा जा सकता है कि दिन में किसी भी टाइम पे आप 129 मरतबा किसी भी नमाज के बाद अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 129 मरतबा आप सूरह कौसर को पढ़ेंगे और सूरह कौसर को पढ़ने के बाद 129 मरतबा या लतीफ़ इसको पढ़ेंगे। ये खैर व बरकत के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मुजरब साबित होता है इस तरीके से पढ़ना। और इसके अलावा ये कि जो पैसे आप अपने घर के ख़र्च के लिए निकालें, नोट गिन के हर नोट के ऊपर आप अगर 3 मरतबा पढ़ के दम कर लें तो ये भी बहुत बेहतर साबित होता है। और इसके अलावा ये कि जो लोग जो है वो इकट्ठी ग्रॉसरी करते हैं, इकट्ठा राशन करते हैं महीने का, वो लोग इस तरीके से कर सकते हैं कि आप अपने राशन को जब ले आएँ, घर में आपने जो भी जार हैं या डब्बे हैं जिनमें राशन को आपने सेव करके रखना है, वो जब आप सेव करके रख लें तो इलायचियाँ ले लें। जितने भी आपके राशन के डब्बे या जार बनते हैं, मसलन चावल, चीनी, दालें, के मुताबिक उतनी इलायचियाँ गिन के अपने पास रख लें और 129 मरतबा सूरह कौसर और 129 मरतबा या लतीफ़ पढ़ के उनके ऊपर दम करके वो एक एक इलायची सारे डब्बों में आप रख लें। जैसे एक इलायची चावलों में रख दें, एक चीनी में रख दें, एक एक दालों वाले डब्बों में रख दें। इस तरीके से आप ये काम भी करना जो है वो आपके रिज़्क़ में काफ़ी बरकत का बाइस बनता है। ये एक से ज़्यादा अमाल बताने का मकसद ये होता है कि जिसके लिए जो आसान हो, जो जिस तरीके से करना बेहतर समझे वो उस तरीके से कर ले। अगर आप सारे कर लेते हैं तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ये सारे अमाल नहीं कर सकते, इनमें से कोई एक भी करेंगे तो आपको इंशाअल्लाह ताला उसका बेनिफिट होगा। इसी तरीके से मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए ये है कि किसी भी चीज़ के ऊपर 129 मरतबा सूरह कौसर और 129 मरतबा या अल्लाह या लतीफ़ो या अल्लाह या वदूदो पढ़ के दम करके दोनों इकट्ठे खाना खाएं तो ये भी मोहब्बत के लिए बहुत ही मुजरब साबित होता है। और इसी तरीके से जो है वो ऐसा दुश्मन जो आपके साथ नाजायज़ कर रहा है, आपको नाजायज़ तरीके से तंग कर रहा है, आप वाकई बेबस हैं, ये अपने आप को वैसे हर बंदा ही मज़लूम कहता है, लेकिन हकीकत में अगर कोई इस तरीके से बेबस हो तो वो इस अमल को इस तरीके से करे कि सूरह कौसर को 101 मरतबा पढ़ा जाएगा और आखिरी दाना जब आपका होगा तस्बीह का तो वहाँ पे आखिरी दाने का जो ज़ाहिर है सूरत मुकम्मल होगी अबतर पे, तो वहाँ से ही आपने अबतर इसी तरीके से तस्बीह शुरू करके फिर एक तस्बीह सिर्फ अबतर पढ़ के पूरी कर लेनी है। ये आपने उसका तसव्वुर करके उसकी तरफ दम कर लेना है अगर वाकई कन्फर्म है कि यही बंदा है। और साथ आपने दुआ करनी है कि इस दुश्मन का जो भी कोई हमारी तरफ हो रहा है अटैक, वो चाहे जादू टोना की सूरत में हो, वो चाहे वैसे वो कोई आप पे जुल्म करता है, तो इंशाअल्लाह ताला आप उससे महफूज हो जाएंगे और अच्छे तरीके से महफूज हो जाएंगे। ये भी बहुत ही मुजरब साबित होता है। सूरह कौसर का दम अगर कोई रूहानी और जिस्मानी बीमारियों के लिए अगर कोई सूरह कौसर का दम करना चाहे, जिस्म में दर्दें, सर दर्द, बुखार, दांत दर्द, आँख दर्द,
اس طرح کے معاملات کے لیے تو ایک چھوٹا سا 7 دن کا عمل کر لیں۔ 7 دن کا عمل اس طرح سے ہوگا، نماز عشاء کے بعد باوضو حالت میں اپنے مصلے پہ آپ بیٹھے ہوئے اس طریقے سے کر لیں۔ پہلے 70 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں پہلے دن، دوسرے دن 60 مرتبہ، تیسرے دن 50 مرتبہ، چوتھے دن 40 مرتبہ، پانچویں دن 30 مرتبہ، چھٹے دن 20 مرتبہ، ساتویں دن 10 مرتبہ۔ یہ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے اگر کسی کو بھی دم کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کسی کو آپ نے کرنا ہے کسی بھی جسمانی بیماری کے لیے، تو اس کو آپ اسی طریقے سے پانی پہ، چینی پہ، یا مریض اگر سامنے موجود ہے تو اس کو بٹھا کے آپ پہلے 70 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں، پھر 60 مرتبہ، پھر 50، پھر 40، 30، 20، 10، اس طریقے سے یہ دم کرنا انتہائی مجرب ثابت ہوتا ہے۔ جن بچوں کی نیند بہت زیادہ ڈسٹرب رہتی ہے، بہت زیادہ ضد کرتے ہیں، بہت زیادہ روتے ہیں، بہت زیادہ سوئے سوئے ڈر جاتے ہیں، ان بچوں کو اس طریقے سے سورہ کوثر کے ساتھ دم کیجئے کہ پہلے 5 مرتبہ پڑھیں، دم کر دیں، پھر جو ہے وہ 7 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں، پھر 11 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں۔ یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس مسئلے میں بچوں کے لیے بہت مجرب ثابت ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جن بچوں کو نظر بہت زیادہ لگتی ہے، ان کو یہ جو 7 دن والا عمل جس طریقے سے بتایا، اسی طریقے سے اسی عمل کے ساتھ ان کو ڈوری کے اوپر بھی دم کر کے ڈوری ان بچوں کو پہنائی جا سکتی ہے۔ پہلی گرہ پہ 70 مرتبہ، دوسری پہ 60 مرتبہ، تیسری پہ 50 مرتبہ، چوتھی پہ 40 مرتبہ، پانچویں پہ 30 مرتبہ، چھٹی پہ 20 مرتبہ اور ساتویں پہ 10 مرتبہ۔ اس طریقے سے بھی بچوں کو جو ہے وہ ڈوری بنا کے پہنائی جا سکتی ہے۔ اگر میاں بیوی میں کوئی تیسرا شخص انوالو ہو رہا ہے اور آپ کے گھر کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ کوئی تیسرا مرد ہے یا تیسری عورت ہے، اس کا تصور رکھ کے صبح اور شام 129 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں اور اس کے بعد 129 مرتبہ یا جبار پڑھیں۔ تو اپنے مسئلے کے حل کی دعا کریں اور یہ دعا کریں کہ وہ شخص جو بھی کوئی تیسرا ہے یا تیسری ہے وہ آپ کی لائف میں سے نکل جائے، لیکن ناحق یہ عمل ہرگز نہ کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی جو فائدہ ہے، جو اس کا بینیفٹ ہے، وہ آپ کو آپ کی سوچ سے زیادہ ملے گا، اللہ کے فضل سے، اللہ پاک کی مہربانی سے۔ تو اگر آپ نے کسی کورٹ کچہری کے معاملات میں آپ پریشان ہیں اور آپ واقعی حق پہ ہیں، تو پھر جو ہے وہ آپ گھر سے جانے سے پہلے 129 مرتبہ سورہ کوثر اور 129 مرتبہ یا معوذ اور 129 مرتبہ یا لطیف پڑھیں اور اپنے مقصد کی دعا کر کے نکلیں۔ یہ جس دن کورٹ میں پیشی ہو اس دن کر لیں، یا جس دن کسی ایسے شخص کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو آپ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، یا وہ لوگ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں جو پروموشن کے حوالے سے جن کو لگتا ہے کہ ان کے کاروبار میں، ان کے معاملات میں، ان کے آفیشلی معاملات میں جو ہے وہ کوئی رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے، کوئی ان کو ناحق تنگ کر رہے، یا پھر جوائنٹ فیملی میں جو ہمارے جو ایسی بہنیں بیٹی ہیں جن کے ساتھ کوئی اس طرح کی زیادتی ہو رہی ہے، ناجائز ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے، وہ بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ تو اللہ کے فضل سے یہ بہت ہی مجرب اس طریقے سے بھی ثابت ہوتا ہے۔ یہ کچھ اعمال تھے سورہ کوثر کے۔ اگر آپ لوگ مزید اس کی ڈیٹیل چاہیں گے تو اس کا پارٹ 2 بھی بنا دیا جائے گا۔ نیکسٹ جو اگلا ہمارا موضوع ہے اس کے حوالے سے اگر کوئی چیز آپ لوگوں کے ذہن میں ہو تو آپ ہمیں ضرور بتائیے، ورنہ جلد انشاءاللہ ہم اپنے نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ رابطہ نمبر ہر ویڈیو کے شروع میں بھی دے دیا جاتا ہے، رابطہ نمبر ہم ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی اسی لیے دے دیتے ہیں، جن لوگوں کو سن کے جو ہے وہ نمبر نوٹ کرنا مشکل ہو وہ ڈسکرپشن سے ہمارا رابطہ نمبر لے سکتے ہیں۔ آنے والے موضوع تک اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔